हम हज के इरादा से निकले। जब हम मुकामे सरफ में पहुंचे तो मैं हाइजा हो गई और इस रंज में रोने लगी कि रसूल अल्लाह तशरीफ लाए। आपने पूछा तुम्हें क्या हो गया, क्या हाइजा हो गई हो? मैंने कहा हाँ। आपने फरमाया ये एक ऐसी चीज है जिसको अल्लाह ताला ने आदम की बेटियों के लिए लिख दिया है, इसलिए तुम भी हज के अफाल पूरे कर लो, अलबत्ता बैतुल्लाह का तवाफ ना करना। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने फरमाया कि रसूल अल्लाह ने अपनी बीवियों की तरफ से गाय की कुर्बानी की। सही बुखारी हदीस नंबर 294। मैं रसूल अल्लाह के सर मुबारक को हाइजा होने की हालत में भी कंगा किया करती थी। सही बुखारी हदीस नंबर 295। उनसे सवाल किया गया, क्या हाइजा बीवी मेरी खिदमत कर सकती है या नापाकी की हालत में औरत मुझसे नजदीक हो सकती है? उर्वा ने फरमाया, मेरे नजदीक तो इसमें कोई हर्ज नहीं है। इस तरह की औरतें मेरी भी खिदमत करती हैं और इसमें किसी के लिए भी कोई हर्ज नहीं, इसलिए कि मुझे हजरत आयशा ने खबर दी कि वो रसूल करीम को हाइजा होने की हालत में कंगा किया करती थी और रसूल अल्लाह इस वक्त मस्जिद में मुअतकफ होते। आप अपना सर मुबारक करीब कर देते और हजरत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा अपने हुजरा ही से कंगा कर देती, हालांकि वो हाइजा होती। सही बुखारी हदीस नंबर 296। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी गोद में सर रखकर कुरान मजीद पढ़ते, हालांकि मैं उस वक्त हैज वाली होती थी। सही बुखारी हदीस नंबर 297। मैं नबी करीम के साथ एक चादर में लेटी हुई थी, इतने में मुझे हैज आ गया, इसलिए मैं आहिस्ता से बाहर निकल आई और अपने हैज के कपड़े पहन लिए। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, क्या तुम्हें नफास आ गया है? मैंने अर्ज किया हाँ। फिर मुझे आपने बुला लिया और मैं चादर में आपके साथ लेट गई। सही बुखारी हदीस नंबर 298। उन्होंने फरमाया, मैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ही बर्तन में गुस्ल करते थे, हालांकि दोनों जनबी होते। सही बुखारी हदीस नंबर 299। और आप मुझे हुक्म फरमाते, बस मैं अजार बांध लेती, फिर आप मेरे साथ मुबाशरत करते, इस वक्त मैं हाइजा होती। सही बुखारी हदीस नंबर 300। और आप अपना सर मुबारक मेरी तरफ कर देते, उस वक्त आप इत्काफ में बैठे हुए होते और मैं हैज की हालत में होने की वजह से आपका सर मुबारक धो देती। सही बुखारी हदीस नंबर 301। आपने फरमाया, हम अज़वाज में से कोई जब हाइजा होती, उस हालत में रसूल अल्लाह अगर मुबाशरत का इरादा करते तो आप अजार बांधने का हुक्म दे देते, बावजूद हैज की ज्यादती के, फिर बदन से बदन मिलाते। आपने कहा, तुम में ऐसा कौन है जो नबी करीम की तरह अपनी शहवत पर काबू रखता हो? यहाँ भी मुबाशरत से साथ लेटना बैठना मुराद है। सही बुखारी हदीस नंबर 302। जब नबी करीम अपनी बीवियों में से किसी से मुबाशरत करना चाहते और वो हाइजा होती तो आपके हुक्म से वो पहले अजार बांध लेती, और सुफियान ने शिबानी से इसको रिवायत किया है। सही बुखारी हदीस नंबर 303। रसूल अल्लाह ईद उल इज़हा या ईद उल फितर में ईदगाह तशरीफ ले गए। वहाँ आप औरतों के पास से गुजरे और फरमाया, ऐ औरतों की जमात, सदका करो, क्योंकि मैंने जहन्नम में ज्यादा तुम ही को देखा है। उन्होंने कहा, या रसूल अल्लाह, ऐसा क्यों? आपने फरमाया, तुम लान तान बहुत करती हो और शोहर की नाशुक्री करती हो, बावजूद अकल और दीन में नाकिस होने के मैंने तुमसे ज्यादा किसी को भी एक अक्लमंद और तजुर्बाकार आदमी को दीवाना बना देने वाला नहीं देखा। औरतों ने अर्ज की कि हमारे दीन और हमारी अकल में नुकसान क्या है या रसूल अल्लाह? आपने फरमाया, क्या औरत की गवाही मर्द की गवाही से निसफ नहीं है? उन्होंने कहा, जी है। आपने फरमाया, बस यही उसकी अकल का नुकसान है। फिर आपने पूछा, क्या ऐसा नहीं है कि जब औरत हाइजा हो तो ना नमाज पढ़ सकती है ना रोजा रख सकती है? औरतों ने कहा, ऐसा ही है। आपने फरमाया कि यही इसके दीन का नुकसान है। सही बुखारी हदीस नंबर 304। हम रसूल अल्लाह के साथ हज के लिए उस तरफ निकले कि हमारी जुबानों पर हज के अलावा और कोई जिक्र ही ना था। जब हम मुकामे सरफ पहुँचे तो मुझे हैज आ गया,
اس غم سے میں رو رہی تھی کہ نبی تشریف لائے۔ آپ نے پوچھا کہ کیوں رو رہی ہو؟ میں نے کہا کاش میں اس سال حج کا ارادہ ہی نہ کرتی۔ آپ نے فرمایا شاید تمہیں حیض آ گیا ہے۔ میں نے کہا جی ہاں۔ آپ نے فرمایا یہ چیز تو اللہ تعالیٰ نے آدم کی بیٹیوں کے لیے مقرر کر دی ہے، اس لیے تم جب تک پاک نہ ہو جاؤ طواف بیت اللہ کے علاوہ حاجیوں کی طرح تمام کام انجام دو۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 305۔ فاطمہ ابی حبیش کی بیٹی نے رسول کریم سے کہا کہ یا رسول اللہ میں تو پاک ہی نہیں ہوتی تو کیا میں نماز بالکل چھوڑ دوں؟ ان حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ ایک رگ کا خون ہے، حیض نہیں، اس لیے جب حیض کے دن آئیں تو نماز چھوڑ دے اور جب اندازے کے مطابق وہ دن گزر جائیں تو خون دو ڈال اور نماز پڑھ۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 306۔ ایک عورت نے رسول اللہ سے سوال کیا۔ اس نے پوچھا کہ یا رسول اللہ آپ ایک ایسی عورت کے متعلق کیا فرماتے ہیں جس کے کپڑے پر حیض کا خون لگ گیا ہو؟ تو رسول اللہ نے فرمایا اگر کسی عورت کے کپڑے پر حیض کا خون لگ جائے تو چاہیے کہ اسے رگڑ ڈالے، اس کے بعد اسے پانی سے دھوئے، پھر اس کپڑے میں نماز پڑھ لے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 307۔ آپ نے فرمایا کہ ہمیں حیض آتا تو کپڑے کو پاک کرتے وقت ہم خون کو مل دیتے، پھر اس جگہ کو دھو لیتے اور تمام کپڑے پر پانی بہا دیتے اور اسے پہن کر نماز پڑھتے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 308۔ نبی کے ساتھ آپ کی بعض ازواج نے اعتکاف کیا، حالانکہ وہ مستحاضہ تھی اور انہیں خون آتا تھا، اس لیے خون کی وجہ سے تشت اکثر اپنے نیچے رکھ لیتی، اور اکرما نے کہا کہ عائشہ نے قسم کا پانی دیکھا تو فرمایا یہ تو ایسا ہی معلوم ہوتا ہے جیسے فلاں صاحبہ کو استحاضہ کا خون آتا تھا۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 309۔ رسول اللہ کے ساتھ آپ کی زواج میں سے ایک نے اعتکاف کیا، وہ خون اور زردی دیکھتی، تشت ان کے نیچے ہوتا اور نماز ادا کرتی تھی۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 310۔ بعض امہات المؤمنین نے اعتکاف کیا حالانکہ وہ مستحاضہ تھی۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 311۔ ہمارے پاس صرف ایک کپڑا ہوتا تھا جسے ہم حیض کے وقت پہنتے تھے، جب اس میں خون لگ جاتا تو اس پر تھوک ڈال لیتے اور پھر اسے ناخنوں سے مسل دیتے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 312۔ ہمیں کسی میت پر 3 دن سے زیادہ سو کرنے سے منع کیا جاتا تھا، لیکن شوہر کی موت پر 4 مہینے 10 دن کے سو کا حکم تھا۔ ان دنوں میں ہم نہ سرما لگاتی، نہ خوشبو اور عصب۔ یمن کی بنی ہوئی ایک چادر جو رنگین بھی ہوتی تھی کے علاوہ کوئی رنگین کپڑا ہم استعمال نہیں کرتی تھی، اور ہمیں عدت کے دنوں میں حیض کے غسل کے بعد کست اظفار استعمال کرنے کی اجازت تھی، اور ہمیں جنازے کے پیچھے چلنے سے منع کیا جاتا تھا۔ اس حدیث کو حشام بن حسان نے حفصہ سے، انہوں نے ام عطیہ سے، انہوں نے نبی کریم سے روایت کیا ہے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 313۔